बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको 3 दुआएं बताऊंगा। दिल पर हाथ रखकर सिर्फ एक मर्तबा ये दुआएं पढ़े। पूरी रात जिस्म से बीमारी खत्म होती रही। इंशाअल्लाह सुबह तक पूरा जिस्म हर बीमारी से पाक हो जाएगा, हर बीमारी जड़ से खत्म हो जाएगी, क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोने से पहले इन दुआओं को पढ़ा करते थे। आप भी इन्हें अपना मामूल बना ले, इंशाअल्लाह इनके फवाइद आपको हैरान कर देगी। तो आइए दोस्तों, दुआएं समाअत फरमा लीजिए। अगर मुमकिन हो तो ये दुआएं मेरे साथ एक मर्तबा जरूर पढ़े। नंबर 1, ला इलाहा इल्लल्लाहु सुब्हानश शाफिल काफी व इन यमसस्कल्लाहु बिदुर्र फला काशिफ लहु इल्ला हुवा व इन यमसस्का बिखैर फहुवा अला कुल्लि शैइन कदीर फअकिम वजहक लिद्दीन हनीफा फित्रतल्लाहि अल्लती फतरन्नास अलैहा ला तब्दील लिखल्किल्लाह ज़ालिकद्दीनुल क़य्यिम वलाकिन अक्सरन्नास ला यअलमून वनुनज़्ज़िलु मिनल क़ुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुन लिल मुमिनीन व इज़ा मरिज़्तु फ़हुवा यशफ़ीन कुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ाउन अल्लाहुम्मा आफ़िनी फ़ी बदनी अल्लाहुम्मा आफ़िनी फ़ी बसरी अल्लाहुम्मा आफ़िनी फ़ी समई ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। नंबर 3, अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली वरहमनी अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़्वुन करीम तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी अल्लाहु लतीफ़ुम बिइबादिही यर्ज़ुक़ु मन यशाअु व हुवल क़वियुल अज़ीज़। या हय्यु या क़य्यूम या हय्यु ला यमूतु या हय्यु ला इलाहा इल्ला अंता या ज़ल जलालि वल इकराम या अरहमर राहिमीन। ला इलाहा इल्लल्लाहुल हलीमुल करीम सुब्हानल्लाहि रब्बिल अर्शिल अज़ीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्अलुका मौजिबाति रहमतिका व अज़ाइम मग़फ़िरतिका वल गनीमति मिन कुल्लि बिर्रिन व सलामतिन मिन कुल्लि इस्म ला तदअ ली ज़ंबा इल्ला ग़फ़रतहु व ला हम्मा इल्ला फ़रजतहु व ला हाजता हिय लका रिज़्क़न इल्ला क़ज़यतहा या अरहमर राहिमीन। अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ या रहीम या रहमान या जारल मुस्तजीरीन या वलियल मुमिनीन या साहिब कुल्ल गरीब ला इलाहा इल्लल्लाहु सुब्हानल हलीमुल करीम ला इलाहा इल्लल्लाहु सुब्हानल अज़ीज़िल गनी ला इलाहा इल्लल्लाहु हुवर रज़्ज़ाक़ु या अल्लाह ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली वरहमनी सुब्हानल गनीय्यिल अज़ीम या मुसब्बिबल अस्बाब सुब्हानल अलीय्यिल आला सुब्हानहु व तआला सुब्हानल क़ाइमिद दाइम सुब्हानल हय्यिल क़य्यूम सुब्हानल हय्यिल्लज़ी ला यमूतु रब्बिग़फ़िरली ज़ुनूबी इन्नहु ला यग़फ़िरुज़ ज़ुनूब ग़ैरुक अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी वरहमनी फल्लाहु खैरुन हाफ़िज़न व हुवा अरहमुर राहिमीन। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बला अस्तग़फिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ग़फ़्फ़ारुज़ ज़ुनूबि व सत्तारुल उयूब व अतूबु इलैहि रब्बना अलैका तवक्कलना व इलैका अनबना व इलैकल मसीर। आमनर रसूल बिमा उन्ज़िला इलैहि मिर रब्बिही वल मुमिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही ला नुफ़र्रिक़ु बैना अहदिम मिर रुसुलिही व क़ालू समिअना व अताअना ग़ुफ़्रानक रब्बना व इलैकल मसीर। ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़्सन इल्ला वुसअहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख़्ताना
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر وسلامة من كل اسم لا تدع لي ذنب إلا غفرته ولا هم إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رحيم يا رحمن يا جار المستجيرين يا ولي المؤمنين يا صاحب كل غريب لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم اغفر لي وارحمني سبحان الغني العظيم يا مسبب الأسباب سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك أستغفر الله ربي وارحمني فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم يا الله يا رحمن يا رحيم دلما كن مستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين رب أدخلني مدخلا صدق وأخرجني مخرجا صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو
अल मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर सुब्हानल्लाहि अम्मा युश्रिकून वल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विरु लहुल अस्माउल हुस्ना युसब्बिहु लहु मा फिस समावाति वल अर्द व हुवल अज़ीज़ुल हकीम सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनिमतुम हरिसु अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम। प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, इस दुआ को ज़रूर पढ़ लीजिएगा और मज़ीद इस तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल वज़ाइफ उम्मीद की किरण को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तमाम दोस्तों से इल्तिमास है कि अल्लाह पाक के 99 नामों में से एक नाम कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। शुक्रिया।